बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज पीर है और पीर आप ही का दिन होता है। सुबह सुबह 9 से 10 बजे आपके सवालों के ढेर होते हैं और बड़ी वैरायटी होती है। मिसेस अंबर ने कराची से और मिसेस आयशा ने मियाँ वाली से जो सवाल किया उसका मफहूम ये था कि सर आप कहते हैं बेटियों को बहुत सी अकल की बातें सिखानी चाहिए, घरदारी सिखानी चाहिए और उन्हें दुनियादारी भी सिखानी चाहिए, पर कब सिखाएं? वो स्कूल में है, एक की बेटी 9th में है और दूसरी की 1st ईयर में। तो वो कहते हैं कि इतनी प्रेशराइज्ड हैं कि उन्हें सोने का वक्त नहीं मिलता, उन्हें खाने का वक्त नहीं मिलता, तो हम उन्हें ज़िंदगी की अकल कब सिखाएं? तो खातिन हज़रात, मौजू वाक़तन बहुत अहम है, बहुत सारे घरों का है और बहुत सारी माएँ इसी परेशानी में अपने बच्चियों को ख़ास तौर पे कुछ बताती भी नहीं है, समझाती भी नहीं है और नतीजतन उनकी उम्र का वो कीमती हिस्सा आराम से गुजर जाता है जिसमें उनको बहुत कुछ सीखना चाहिए। पहले असूल की बात जानिए। जब बच्चा छोटा होता है हम उसे पंजाबी घर में बोलते, उर्दू बोलते और उसके बाद साथ अंग्रेज़ी पढ़ाना शुरू कर देते। बलूचिस्तान में एक जगह है ज़ियारत, वहाँ मैंने अरबी भी पढ़ाते और इवन उनकी असेंबलियाँ 3 हफ्ते में 2 दिन उर्दू, 2 दिन अंग्रेज़ी में, 2 दिन अरबी में होती देखी। और बलोची बच्चे, इसका मतलब है बच्चों के अंदर लर्निंग कैपेसिटी, एबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। एक ही क्लास में 8-8 सब्जेक्ट्स होते हैं, 8-8 टीचर्स आते हैं, बच्चे उनका काम सुनते हैं, उनको सुनते हैं, उनकी किताबें पढ़ते हैं, होमवर्क करते हैं और मुकम्मल करते हैं। अच्छा, इसके साथ एक बात और जान लीजिए, वो है प्रोसेस। लाइक आपके मियाँ या आपके अब्बा या आपके भाई सुबह उठते हैं, कुछ को खुशबख्ती होती है तो नमाज फजर अदा करते हैं, कुछ उससे भी ज़्यादा खुशबख्त होते हैं तो थोड़ी देर मुताला कुरान का करके फिर वो मुँह धोएंगे, कपड़े बदलेंगे, नाश्ता करेंगे, जूते पॉलिश नहीं होते वो भी करेंगे, गाड़ी का पेट्रोल चेक करेंगे, मोटरसाइकिल हुआ तो उसको चेक करेंगे। अब इतने सारे काम है शुरू के इतने से मिनट्स में। अब सोचिए उनके कपड़े इस्त्री शुदा होते हैं या उनकी बीवी करती है या घर में बेटी करती है। सारे काम मुकम्मल करने के बाद वो सुबह ठीक 8 बजे या 8:01-2 पर ऑफिस पहुंच जाते हैं। तो अब क्या करना चाहिए? ऐसे सर के पीछे हाथ रख के, टेक लगा के कुर्सी पे लेट जाना चाहिए। यानी आप एक टीचर हैं स्कूल में तो जाके अब ऐसे बैठ जाएं कि मैं सुबह उठी फजर के बाद मैंने ये काम किए, ये किए, ये किए, ये किए, ये किए, ये किए, तो अब मैं स्कूल आ गई 8 बजे तो इट्स ओवर। जी, इट्स नॉट ओवर। जो कुछ पहले था इट वॉज द प्रिपरेशन, ये तैयारी थी। स्कूल जाके या कॉलेज जाके या यूनिवर्सिटी जाके या दफ्तर जाके अगर आप 8 बजे से शाम 6 बजे तक वो काम नहीं करते जो वो बता रहे हैं तो नौकरी नहीं चल सकती, जॉब नहीं चल सकती। जितनी तैयारी थी इसका वहां कुछ लेना देना नहीं है। आप वापसी पैदल आते हो, बाइक पे आते हो, गाड़ी पे आते हो, ट्रेन पे आते हो। पूरी दुनिया में लोग 1-1, 2-2 घंटे बसें बदल के, ट्रेनें बदल के घर पहुंचते हैं ना जी। तो इसका मतलब हुआ ये फिर एक प्रोसेस है, लेकिन ये पहला प्रोसेस और दूसरा प्रोसेस बुनियादी तौर पे असल काम को, असल असाइनमेंट को करने के लिए ये उसका सहारा है, उसकी तैयारी है। तो शादी से पहले आप पढ़ाई कराते हैं या शादी के बाद पढ़ाई करें, शादी के बाद आपके बच्चे हो जाएं, व्हाट्सएवर जो प्रोसेस है वो शादी के बाद शुरू होता है। वो मोहब्बत है, वो केयर है, वो सुनना है, वो खिदमत है और वो उस खानदान में जज्ब होना है और वो उस खानदान के दिल जीतने हैं। दिल जीतेंगे कैसे? फीके खाने खिला के, बेमज़ा चाय पिला के, मेहमानों के आने पे बंदा घर से दौड़ाएंगे जो बाजार से या मोहल्ले वालों से खाना मांग के लाए क्या? जो माँ ने सिखाया होगा वो है 8 से 9 वाली लंबी ड्यूटी जिसमें आपको परफॉर्म करना है। सो बच्चा जितना भी बिजी हो, टॉप करता हो या टॉप ना करता हो, अगर उसको डस्टिंग नहीं आएगी, अगर उसको काम करना और काम लेना नहीं आएगा, अगर उसको छोटे बड़े का लिहाज नहीं आएगा, तो ये जो आप कहते हैं ना जी पढ़ाई का इतना प्रेशर, पढ़ाई की इतनी टेंशन, तो बेटियों को घर के काम कब सिखाएं? अगर तो आपने सारी उम्र उन्हें पढ़ाते रहना है
MA ہو گیا, MPhil ہو گیا, PhD ہو گیا, پھر کیا کریں گے؟ پھر بھی تو بیاہنا ہے نا. تب آپ بوڑھی کر کے بیاہیں گے تو تب جو بیاہ کے لے کے جائے گا وہ ڈگری سے بیاہ نہیں کرے گا. کسی MBBS, کسی انجینئرنگ, کسی MBA, کسی بڑی سے بڑی ڈگری والی لڑکی سے بھی جو نکاح میں یہ نہیں لکھا جاتا کہ ڈگری سے نکاح ہو رہا. نکاح تو اس کی سمجھدار, خوبصورت اس وجود سے ہو رہا ہوتا ہے جس کا کوئی نام ہوتا ہے الف بے جیم, اور اس سے ملتے ہوئے, اس سے بات کرتے ہوئے, اس کے گھر والوں سے ملتے ہوئے جو سسرال والے ہیں جس بات کو میک شور کرتے ہیں. یہ تھوڑی پوچھتے ہیں کہ ہاں ساری کڑی انگریزی کتنی سوڑی بولتی ہے, یا پنجابی کتنے برے ایکسنٹ کے ساتھ بولتی ہے, یا کپڑے پہننے کی سینس ہے یا نہیں ہے. انفیکٹ ان کو اپنے گھر میں لے جا کے اس گھر کو, اس نسل کو, اس خاندان کو اس کے حوالے کرنا ہے تاکہ اب یہ لے کے چلے گی. اچھا, لڑکی نے گھر میں کبھی گوشت نہ دھویا, نہ صاف کیا, نہ پکایا, اور اگلی بات اس سے بھی بری ہے نہ کبھی کھایا, تو کیا خیال ہے وہاں جب بکرا ذبح ہوگا اور گوشت بانٹنا ہوگا تو لڑکی ہاتھ باندھ کے کھڑی ہوگی کہ سسر صاحب تسی خود ہی ونڈ بھی لو, تو بھی لو, پکا بھی لو, میں نے تو کبھی پکایا نہیں ہے, میں نے تو کبھی کھایا نہیں ہے. اس جملے کے بعد اس گھر میں رہنا آپ کا بنتا ہے کیا؟ اسی طور پہ سبزی آئی ہوگی, مہمان آئے ہوں گے, تو کون بتائے گا کہ مہمانوں کے آنے پہ چادریں کہاں سے نکالنی ہے, تلائیاں کہاں سے نکالنی ہے, کمبل کہاں سے نکالنے ہیں, بچھانے کیسے, یہ ساری چیزیں گھر میں. اسی طور پہ ہماری بیویاں جہاں سے گزرتی ہیں وہاں سے گزرتے گزرتے صفائی کرتی جاتی ہیں, چیزیں اٹھا کے دائیں بائیں کرتی جاتی ہیں. یہ ان کو کس نے سکھایا؟ یہ کسی کتاب میں تو نہیں لکھا ہوا تھا. مہمانوں کے آنے کے بعد بہت جو سمجھدار خواتین ہیں چند منٹوں میں ٹرے بھر کے لے کے سامنے رکھ دیتی ہیں. یہ کہاں سے پڑا؟ یہ ان کی ماں نے یا ان کے گھر میں جو تہذیب تھی اس سے سیکھا. میں نے ایک دفعہ اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ جب آپ چھوٹے تھے تو آپ کے گھر میں مہمان آنے پہ یا بڑے چھوٹے کا کیسا ہوتا تھا خدمت داری؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے ایک تایا تھے اور وہ نابینا تھے, لیکن ان کی گھر کی موجودگی اتنی اہم, اتنی محبت بھری اور اتنی ضروری ہوتی تھی کہ جس لمحے انہوں نے کھانا کھانا ہوتا تھا تو ان کے دانت کمزور تھے یا نہیں تھے, تو ایک بچہ کچن کے دروازے پہ کھڑا ہوتا اور ایک ان کے قریب کھڑا ہوتا اور وہاں سے وہ آواز دیتا ان کی بہنوں میں سے یا بھائیوں میں سے کہ انہوں نے, باؤ جی نے آدھی روٹی, تب وہ دوسری روٹی ڈال دیتی تاکہ گرم گرم ان کو ملے. آپ سوچئے کہ یعنی میری مدر ان لا ساری عمر اپنے گھر والوں, اپنے سارے عزا و کارب کی آنکھوں کا تارا رہی. یہ بات انہوں نے کس ڈگری میں سیکھی ہوگی؟ کس ادارے؟ اپنی ماں سے سیکھی ہوگی, اپنے ماحول سے سیکھی ہوگی. دل رکھنا, دلداری کرنا, خدمت کرنا اور پورے وجود سے کرنا. تو یہ جو بچیوں کو کبھی یہ کہہ کے آپ اس ہنر سے, اس محبت سے, اس خدمت کے پورے جذبے سے, یا یوں سمجھے ان کی جو بنت ہے یہ وہ فنشنگ ہے جو ان کے وجود کی ڈگریوں سے نہیں ہونی, ٹاپ کرنے سے بھی نہیں ہونی, یہ ان کے ان بلٹ آپ نے بنانا ہے. تبھی انشاءاللہ العزیز اپنے گھروں میں جائیں گے. وہ جو کہتے ہیں نا ٹھنڈی ہوا نہیں سکھ کی ہوا, کہ آپ کی بیٹی کے بارے میں چاہے ساس ہو چاہے وہاں کا کوئی بڑا ہو, وہ آپ کو فون کر کے کہے کہ ماشاءاللہ آپ نے اپنی بیٹی کو بہت سمجھداری دی ہے, بہت جلدی آ کے اس گھر میں ایڈجسٹ ہو گئی ہے اور سب کے دل اس نے جیت لیے. یہ ہے ریکمینڈڈ جملے جو آپ کو ون کرنے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.